बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो मैं बहुत सोच विचार के बाद बना रहा हूँ। मैंने जो तजर्बा किया वही बयान कर रहा हूँ। देखो, मुझे किसी इंसान से नफरत नहीं, मगर उसके गुनाहों और गलत कामों से है। बात दरअसल ये है कि मेरे नज़दीक ज़कात व खैरात, सदक़ात व अतियात वगैरह किसी भी वेलफेयर फाउंडेशन में देने से हज़ार दर्जा बेहतर तो ये है कि ख़ुद किसी मुस्तहिक ज़रूरतमंद को ढूंढकर उसके हाथ पैसे या सामान पहुंचा दिया जाए। ये सबसे अफजल है। मैं सारे वेलफेयर ट्रस्ट की बात नहीं कर रहा, कोई गलत रंग देने की कोशिश ना करे। हमारे मुल्क पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे वेलफेयर ट्रस्ट हैं जो गरीबों और नादारों की हर तरह से मदद कर रही हैं और उन्हें सुख पहुंचा रही हैं। मगर आपके इल्म में होगा कि अच्छाई बुराई दुनिया में हर जगह है, तो अच्छे और मुखलिस इदारों के साथ कुछ वेलफेयर इदारों में शफाफियत समझ लो ना होने के बराबर है। अल्लाह जाने वो जो पैसे या सामान हम ज़कात व समकात और खैरात व अतियात की मद में इंसानियत की खिदमत के नाम पर कुछ वेलफेयर इदारों को देते हैं, तो हमारे दिए जाने के बाद उनके साथ क्या होता है, खुदा जाने बनता क्या है। क्या वो हकीकतन ज़रूरतमंद और मुस्तहिक तक पहुँचते भी हैं, या इंसान की कमज़ोर फितरत के मुताबिक रास्ते में ही कुछ लोगों की जेबों में जाकर ख़त्म हो जाते हैं। देखो, इंसान तबान कमज़ोर पैदा किया गया और शैतान को भी खुला छोड़ दिया गया। जब बड़ी रकूम इकट्ठी हो जाए ना और शफ़ाफ़ियत ना हो, हिसाब किताब का कोई सख्त निज़ाम मौजूद ना हो, तो बसा औक़ात इंसान कमज़ोरी का शिकार हो जाता है। पता नहीं आप जानते भी हैं कि नहीं, मगर कुछ इदारों में तो चंद लोग तनख्वाहें और मराआत तक दी जाने वाली खैरात के पैसों से ले रहे होते हैं। जहाँ तक मुझे लगता है, ट्रस्ट में काम करने वाले स्टाफ की सैलरी वगैरह, अगर मैं गलत नहीं तो ज़कात और सदक़ात के पैसों से दी जाती हैं, ऐसा मुझे लगता है। देखो, मैं ये नहीं कह रहा कि सब इदारे एक जैसे हैं, नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ऐसे भी हैं जो वाकई दिन रात मेहनत करते हैं, दुखी इंसानियत की खिदमत करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से अच्छा काम करने वाले बहुत कम हैं। एक आम आदमी को बस यही पता होता है कि डोनेशन दे दो, अल्लाह बहुत खुश होगा और दोहरा अजर अता करेगा। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर सवाब बिल्कुल देगा, लेकिन जब हम उसकी मान कर भी चलें और उस तरीके से डोनेशन दें जैसा अल्लाह के रसूल ने उम्मत को हुक्म दिया। सदक़ात व खैरात अपनी ज़कात देने के बाद क्या हो रहा है किसी को कुछ नहीं मालूम, बस अल्लाह ही बेहतर जानता है। मेरी ज़ाती राय यही है कि जहाँ तक मुमकिन हो आप खुद ज़रूरतमंद लोगों को ढूंढो। यकीनन आपके अड़ोस पड़ोस गली मोहल्ले में कोई ना कोई ऐसा मुस्तहिक ज़रूर होगा जो तकलीफ़ में हो, लेकिन मांगता किसी से नहीं। तो आप ऐसे लोगों को ढूंढ ढूंढ कर उनकी मदद करें। आगे इंशाअल्लाह रमज़ान का मुक़द्दस और इंतहाई बाबरकत महीना भी आ रहा है। जो भी है, अमानत समझकर मुस्तहिकीन तक अपनी इमदाद पहुँचाएँ, क्योंकि यही असल रूह है। बरकत भी ज़्यादा है इसमें और अतियात भी बिल्कुल सही मुस्तहिकीन तक पहुँचती हैं। ये बात याद रखें कि जो लोग अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करते हैं, उनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक दाना बोया जाए जिससे 7 बालियां हो गएं और हर बाली में 100 दाने हों, यानी एक दाना से 700 गुना तक फसल निकल आए। और अल्लाह ताला जिसके लिए चाहे अज्र इससे भी बढ़ा देता है, और अल्लाह बड़ा फराखी वाला और सब कुछ जानने वाला है। इस आयत मुबारका से चंद अहम बातें निकलती हैं। पहली ये कि अल्लाह के यहाँ सदका और खैरात का हिसाब इंसानी हिसाब से बिल्कुल मुख्तलिफ है। यानी हमारी अक्ल कहती है कि 1 रुपया अल्लाह की राह में दिया तो बस 1 रुपया का सवाब मिला, लेकिन अल्लाह तो इसे ऐसे बढ़ाता है जैसे एक बीज को ज़मीन में डालो, पानी दो, धूप लगे तो पूरा खेत बन जाए। और अगर नीयत बंदे की खालिस हो, माल हलाल हो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे 700 गुना से भी ज़्यादा कर देता है। यही वजह है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका माल को कम नहीं करता बल्कि बढ़ाता है, और अल्लाह के यहाँ इसकी बरकत ऐसी होती है कि आखिरत में वज़न तोलने वाले तराजू में भी भारी पड़ेगा और अर्श का साया नसीब होगा। दूसरी बात यह कि कुरान हकीम ने इस मज़मून को बजाय मुख्तसर और साफ लफ्ज़ों में बयान करने के गंदम के दाना की मिसाल की सूरत में बयान फरमाया, जिसमें इस बात की तरफ इशारा है कि जिस तरह काश्तकार एक दाना गंदम से 700 दाने उसी वक्त हासिल कर सकता है, जबकि ये दाना उम्दा भी हो और दाना डालने वाला काश्तकार भी काश्तकारी के फ़न से पूरा वाकिफ़ हो, और जिस ज़मीन में डाले वो भी उम्दा ज़मीन हो, क्योंकि इनमें से अगर एक चीज़ भी कम हो गई तो या ये दाना ज़ाया हो जाएगा कि एक दाना भी ना निकले, और या फिर ऐसा बार आवर ना होगा कि एक दाने से 700 दाने बन जाएं। और तीसरे ये कि जिस पर खर्च करे वो भी सदका का मुस्तहिक हो, किसी नाअहल पर खर्च करके ज़ाया ना करे। इस तरह इस मिसाल से अल्लाह की राह में खर्च करने की बहुत बड़ी फजीलत भी मालूम हो गई, और साथ ही इसकी 3 शर्तें भी कि माले हलाल से खर्च करे और खर्च करने का तरीका भी सुन्नत के मुताबिक हो,
اور مستحقین کو تلاش کر کے ان پر خرچ کرے۔ محض جیب سے نکال ڈالنے سے یہ فضیلت حاصل نہیں ہوتی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ و اہل بیت پر کھربوں بار رحمتوں اور برکتوں کی برسات ہو۔ میں ان مقدس ہستیوں کا بہت بڑا فین ہوں اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتا ہوں، تو کچھ نہیں چھپاؤں گا آپ سے۔ بات بڑی سیدھی سی ہے، اور وہ یہ کہ میں چند خیراتی اداروں میں گیا۔ آپ نام مت پوچھیے گا، نہیں بتا سکتا، کیونکہ یہ ہماری پرائیویسی کے خلاف ہے۔ تو خیر، جب وہاں کے معاملات دیکھے نا تو حیران رہ گیا۔ جنہوں نے خیراتی اداروں کی بنیاد رکھی، کوئی شک نہیں کہ بڑا کارنامہ سر انجام دیا، اور یقیناً نیت بہت نیک، اچھی اور پاک ہوگی۔ لیکن اداروں میں کیا ہو رہا ہے، اس بات سے جو ٹرسٹ کے بڑے ہیں، مجھے لگتا ہے وہ شاید ناواقف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے جب وزٹ کیا تو محسوس ہوا یہاں خدمت خلق کم، یعنی راحت کم، اور لوگوں کو زحمت زیادہ اٹھانی پڑتی ہے۔ لوگ بیچارے غریب اور مستحق ہوتے ہیں، اپنی امید لے کر جاتے ہیں، لیکن دفاتر میں سٹاف تنگ بہت کرتے ہیں۔ ایک تو بندہ پہلے ہی تکلیف میں ہوتا ہے، اور اوپر سے سٹاف کا رویہ دل چھلنی کر دیتا ہے۔ جو دیکھا وہی کچھ بیان کر رہا ہوں۔ بے شک آپ خود کبھی بھیس بدل کر جائیں اور تحقیق کر لیجئے گا، نہ بات کرنے کی تمیز، نہ کسی کی تکلیف کا احساس کیا جاتا ہے۔ میرے دل میں انسانیت کی بہت قدر ہے، در بدر ہوتے در در کی ٹھوکریں کھاتا نہیں دیکھ سکتا۔ دل جلتا ہے، بہت تکلیف پہنچتی ہے۔ اچھے ٹرسٹ اب بھی ہیں جو خلوص نیت کے ساتھ خدمت خلق میں مصروف ہیں، اور اوپر سے لے کے نیچے تک ہر چیز پر نظر رکھتے ہیں۔ اب میری بات کریں تو میرے نزدیک زکوٰۃ و صدقات اور خیراتی اداروں میں دینے سے کسی ضرورت مند کو ڈھونڈ کر دینا بہتر بلکہ افضل سمجھتا ہوں۔ اب کچھ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ ضرورت مندوں کو ڈھونڈتے پھریں۔ سمجھنے کی کوشش کریں، اسلام میں اصل چیز یہی ہے کہ مستحق لوگوں کو تلاش کر کر کے دو، اور ہم اپنی بہت زیادہ مصروفیات کی وجہ سے ایسا نہیں کرتے، اور نتیجتاً ہماری سستی کی وجہ سے مستحق لوگ امداد سے محروم رہ جاتے ہیں۔ یوں محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں بس اپنے سر سے گرتے پڑتے بوجھ اتارنا ہے۔ یاد رہے، یہ اتنا سود مند نہیں جتنا خود کسی مستحق کو تلاش کر کے دینا ہے۔ باقی پھر بھی آپ کی اپنی مرضی، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ میں نے جو دیکھا وہی آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ خود بھی کبھی ٹائم نکال کر بھیس بدل کر ان اداروں کا وزٹ تو کریں جہاں آپ ڈونیشن دیتے ہیں، خود حقیقت کھل کر سامنے آ جائے گی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سارے ادارے ایک جیسے ہیں، نہیں، ہرگز نہیں۔ تھوڑی دیر پہلے بھی کہا کہ کچھ اچھے بھی ہیں جو واقعی مستحقین تک ہماری عطیات پہنچاتے ہیں، لیکن افضل تو یہی ہے کہ خود ضرورت مند لوگوں کی مدد کریں۔ میں زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتا۔ آپ جانتے ہیں کہ صحابہ کرام، تابعین اعظام، ہمارے اسلاف رات کو چھپ چھپ کر ضرورت مندوں کے گھروں میں حسب توفیق امداد پہنچاتے، اور اپنی دہلیز پر ضرورت کا سامان دیکھ کر جو پھر ان کے دل کی گہرائی سے دعائیں نکلتی نا، وہ عرش کو ہلا کر رکھ دیتی۔ بہرحال یہ بہت لمبی گفتگو ہے، منٹوں میں ختم ہونے والی نہیں ہے۔ بس آپ سے نہایت عاجزانہ درخواست کرتا ہوں کہ ضرورت مند لوگوں کو ڈھونڈیں اور اپنے ہاتھ سے انہیں عطیات دیں۔ خدا کی قسم، ان کے دلوں سے جو دعائیں نکلیں گی وہ آپ کی دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت بھی سنوار دیں گی۔ آپ کوشش تو کریں، کوشش کرنے والوں کی ہی جیت ہوتی ہے۔ دیکھنا، خود ہی ٹائم نکلے گا، اور ہاں، جان، مال، اولاد، عزت، آبرو اور وقت میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ آخر میں بس یہی کہوں گا کہ اگر آپ کو مجھ ناچیز کی کوئی بات بری محسوس ہوئی ہو، یا میری کسی بات سے جانے انجانے میں تکلیف پہنچی ہو، تو میں معافی چاہتا ہوں۔ اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیجیے گا۔ اور ہاں، اپنی زکوٰۃ اور خیرات و صدقات اپنے ہاتھ سے ضرورت مند لوگوں کو دیجیے، اور ان کی دعاؤں سے اپنی زندگی میں برکتیں اترتی محسوس کیجیے۔